अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कैप्रिकॉर्न यानी बुर्ज जद्दी के बारे में कि 17 अगस्त से शुरू होने वाला हफ्ता जिसका एंड होने जा रहा है 23 अगस्त पे कैप्रिकॉर्नियन के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। कैप्रिकॉर्नियन, ये वीक आप लोगों के लिए अंदरूनी मजबूती, अमली फैसलों और रुके हुए मामलात को दोबारा तरतीब देने का है। इस वीक में सैटर्न का असर आपको संजीदगी, जिम्मेदारी और नज़्म ज़ब्त की तरफ ले जाएगा, यानी आप जज्बाती फैसलों की बजाय सोच समझ कर कदम उठाएंगे। जुपिटर का असर उम्मीद, माली बेहतरी और नए रास्तों की तरफ इशारा करता नजर आता है, लेकिन ये फ़ायदा उस वक्त मिलेगा जब आप जल्दबाजी की बजाय प्लानिंग के साथ कदम बढ़ाएंगे। वीनस का असर मोहब्बत, रिश्तों और दिल के मामलात में नरमी पैदा करता नजर आता है, मगर अना और खामोश नाराज़गी से आपको बचना होगा। मरकरी के असरात बातचीत, कागजी काम, डील्स और कनेक्शन में एहतियात का मैसेज दे रहे हैं, इसलिए हर बात वाज़े रखिएगा। मार्स आपको हिम्मत तो देता नज़र आता है, मगर गुस्सा या ज़िद नुकसान दे सकती है। ये वीक आपके लिए मेहनत का फल, पुराने मसले का हल और किसी अहम फैसले की तरफ पेशरफ्त लेकर आया है। आपको अपनी एनर्जी बिखरने से खुद को बचाना होगा। एक सिमत में अपनी एनर्जी लगाइए, क्योंकि इस वीक में कामयाबी उन्हीं लोगों को मिलेगी जो खामोशी से मेहनत, सब्र और हिकमत के साथ आगे बढ़ेंगे। कैरियर के हवाले से बात करें तो कैप्रिकॉर्नियन, ये वीक आप लोगों के लिए मेहनत के रिजल्ट में इस्तेहकाम की बुनियादें रखने का है। इसे लोग जो जॉब में हैं उनके लिए ये वीक अपनी जिम्मेदारियों को बेहतर तरीके से अदा करने और सीनियर्स के सामने अपनी सलाहियत साबित करने का मौका लेकर आया है। अगर आप किसी प्रोजेक्ट पर काफ़ी टाइम से काम कर रहे थे तो इस वीक उसमें पेशरफ्त नज़र आती है और बाज़ अफराद को नए टास्क या इजाफी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी मिल सकती हैं जो बज़ाहिर मुश्किल महसूस होंगी, लेकिन फ्यूचर में तरक्की का जरिया बन सकती हैं। जो लोग जॉब की तलाश में हैं उनके लिए इस वीक में नई अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश जारी रखने की ज़रूरत होगी। मुमकिन है फौरी नताइज ना मिलें, लेकिन इंटरव्यूज़ या अप्लाई करने का मौके आ सकते हैं। सरकारी या बड़े इदारों में अप्लाई करने वाले अफराद के लिए ये वीक सब्र आजमा हो सकता है, लेकिन हौसला ना हारे। अगर आप किसी तख्लीकी या फ्रीलांसिंग के शोबे से वाबस्ता हैं तो इस वीक में अपने नेटवर्क को बढ़ाने और नए क्लाइंट से रब्ता करने की कोशिश करें। आपकी मुस्तकिल मिजाजी और वक्त की पाबंदी आपको दूसरों से अफजल कर सकती है। कैरियर के हवाले से ये वीक मेहनत और सब्र का इम्तिहान लेकर आया है, मगर इसके रिजल्ट आने वाले हफ्तों में पॉजिटिव होंगे। माली मामलात के हवाले से बात करें तो ये वीक मोहतात फैसलों और अखराजात को कंट्रोल करने की ज़रूरत पर जोर देता है। इस वीक में गैर ज़रूरी अखराजात से बचना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बाज़ गैर मुतवक्के अखराजात सामने आ सकते हैं। ख़ास तौर पर वो लोग जो पहले किसी कर्ज या माली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में हैं, उन्हें अपनी प्लानिंग को मज़ीद बेहतर बनाने की ज़रूरत होगी। अगर आप किसी नई सरमायाकारी या प्लान के बारे में सोच रहे हैं तो इस वीक में जल्दबाजी से बचना बेहतर होगा। बेहतर यह है कि किसी भी बड़े माली फैसले से पहले मुकम्मल तहकीक करें और काबिल एतमाद लोगों से मशवरा करें। बाज़ कैप्रिकॉर्नियन अफराद के लिए पुराने माली मामलात या रुके हुए पैसे मिलने की भी उम्मीद है, लेकिन इसके लिए सब्र बहुत ज़रूरी होगा। बिजनेस या जॉब करने वाले अफराद के लिए ये वीक माली लिहाज से मुस्तहकम रह सकता है, बशर्ते कि आप अपनी आमदन और अखराजात के दरमियान तवाज़ुन बरकरार रखें। इस वीक में आपको एहसास होगा कि माली इस्तेहकाम के लिए तवील मुद्दती प्लानिंग कितनी ज़रूरी है। ये वीक माली मामलात में एहतियात, समझदारी और नज़्म ज़ब्त अपनाने का मशवरा देता है, ताकि फ्यूचर में माली दबाव से आप लोग बच सकें। बिजनेस करने वाले अफराद के लिए ये वीक हिकमत अमली और सब्र के साथ फैसले करने का वक्त है। अगर आप अपना बिजनेस चला रहे हैं तो इस वीक नए प्लान शुरू करने की बजाय मौजूदा मामलात को मजबूत करने पर तवज्जो देना ज़रूरी होगा। कारोबारी शराकत दारी में शामिल अफराद को इस वीक अपने पार्टनर के साथ वाज़े और खुली बातचीत करने की ज़रूरत पड़ सकती है, ताकि किसी भी गलत फहमी से बच सकें। जिन अफराद का ताल्लुक प्रॉपर्टी या रियल एस्टेट से है उनके लिए ये वीक मोहतात फैसलों का है। प्रॉपर्टी खरीदने या फरोख्त करने से पहले कानूनी पहलुओं का मुकम्मल जायजा ज़रूर लें। अगर आप किसी ज़मीन या मकान के हवाले से प्लानिंग कर रहे हैं तो इस वीक में इब्तदाई तहकीक या कागजी कार्रवाई शुरू करने का वक्त बहुत बेहतरीन है, लेकिन कैप्रिकॉर्नियन हतमी फैसले में जल्दबाजी ना कीजिएगा। कारोबारी अफराद के लिए इस वीक में पुराने क्लाइंट्स या रवाबित से फ़ायदा हासिल होने का इम्कान मौजूद है। अगर आप किसी नई प्रोडक्ट या सर्विस को मुतारिफ करवाने का सोच रहे हैं तो इसकी मुकम्मल तैयारी करें। ये वीक कारोबारी इस्तेहकाम और प्रॉपर्टी मामलात में मोहतात और
دور اندیش رویہ اپنانے کی طرف زور دیتا ہے۔ لو لائف اور ریلیشن شپ کے حوالے سے بات کریں تو یہ ویک کیپریکونین آپ لوگوں کے لیے جذباتی توازن اور سمجھداری کا تقاضا لے کر آیا ہے۔ اس ویک میں آپ کو اپنے جذبات کو واضح انداز میں بیان کرنے کی ضرورت محسوس ہو سکتی ہے، کیونکہ بعض اوقات خاموشی یا غلط فہمی رشتوں میں فاصلے بھی پیدا کر سکتی ہے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ پہلے سے ریلیشن شپ میں ہیں تو اس ویک میں معمولی باتوں کو بڑا بنانے کی بجائے تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کرنا آپ کو فائدہ دے گا۔ بعض افراد کے لیے یہ ویک رشتوں میں بہتری لانے اور پرانے اختلافات کو ختم کرنے کا موقع بھی دے سکتا ہے، بشرطے کہ آپ پہل کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ایسے لوگ جو حال ہی میں کسی جذباتی دباؤ یا غلط فہمی کا شکار رہے ہیں، ان کے لیے یہ ویک اپنے دل کی بات صاف انداز میں بیان کرنے کا بہترین وقت ہو سکتا ہے۔ دوستوں یا قریبی لوگوں کے ساتھ تعلقات میں بہتری آنے کے امکانات موجود ہیں، خاص طور پر اگر اپنی انا کو ایک طرف رکھ کر دوسروں کے نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ ویک باہمی تعاون اور ایک دوسرے کی ضروریات کو سمجھنے کا ہے۔ اگر پچھلے دنوں میں گھریلو معاملات یا ذمہ داریوں کے حوالے سے دباؤ رہا ہے تو اس ویک میں اس میں کچھ کمی آ سکتی ہے، بشرطے کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ کھل کر بات چیت کریں۔ بعض شادی شدہ افراد کے لیے یہ ویک خاندان کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے یا کسی گھریلو پلان پر توجہ دینے کا موقع لا سکتا ہے۔ اگر شریک حیات کے ساتھ کسی بات پر اختلاف چل رہا ہے تو اس حل کے لیے نرم لہجہ اور سمجھداری اختیار کرنا ضروری ہوگا۔ سنگل کیپریکونین افراد کے لیے یہ ویک جذباتی طور پر دلچسپ رہے گا۔ ممکن ہے کسی نئی شخصیت سے ملاقات یا کنیکشن پیدا ہو جو فیوچر میں اہم ثابت ہو، لیکن جلد بازی میں کسی بھی ریلیشن کو آگے بڑھانے کی بجائے کیپریکونین وقت لینا ضروری ہے۔ بعض سنگلز کے لیے یہ ویک اپنی ترجیحات کو سمجھنے اور فیصلہ کرنے کا موقع بھی دے سکتا ہے کہ وہ کس قسم کے تعلق کی تلاش میں ہیں۔ اوورآل شادی شدہ اور سنگل دونوں افراد کے لیے ہی یہ ویک جذباتی توازن اور سمجھداری اختیار کرنے کا میسج دے رہا ہے تاکہ ریلیشن شپ میں استحکام اور خوشی برقرار رہے۔ کیپریکونین اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات کریں تو یہ ویک توجہ اور محنت کا تقاضا لے کر آیا ہے۔ اگر آپ کسی امتحان یا اہم تعلیمی مرحلے سے گزر رہے ہیں تو اس ویک اپنی توجہ بکھرنے نہ دیں، ایک واضح مطالعے کا شیڈول بنائیں۔ ایسے اسٹوڈنٹ جو کسی مقابلے کے امتحان یا ایڈمیشن کی تیاری کر رہے ہیں تو ان کے لیے بھی یہ ویک پازیٹیو معاملات بناتا نظر آتا ہے۔ بیرون ملک تعلیم یا اسکالرشپ کے خواہش مند اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک ڈاکومنٹ مکمل کرنے اور اپلائی کرنے یا کسی ادارے سے پازیٹیو رسپانس ملنے کا ہو سکتا ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو کیپریکونین یہ ویک معمولی تھکن یا جسمانی کمزوری کو ظاہر کرتا ہے، خاص طور پر ان افراد کے لیے جو حد سے زیادہ کام کر رہے ہیں۔ اس ویک میں نیند کی کمی یا بے ترتیبی صحت پر اثر انداز ہو سکتی ہے، اس لیے اپنے روزمرہ معمولات میں توازن برقرار رکھیں۔ ضروری ہوگا کہ اپنی ہیلتھ کا خاص خیال رکھیں، کیونکہ بعض افراد کو سر درد، کمر درد یا ہاضمے کے مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے جو زیادہ تر ذہنی دباؤ یا بے احتیاطی کی وجہ سے ہوگا۔ اوورآل اس ویک میں ہیلتھ کے حوالے سے احتیاط اور باقاعدگی اختیار کرنا ضروری ہے تاکہ آپ اپنی انرجی کو برقرار رکھ سکیں۔ وارننگ زون کے حوالے سے بات کریں تو کیپریکونین یہ ویک جلد بازی اور غیر ضروری بحث و مباحثے سے متعلق ہو سکتا ہے۔ بعض مواقع پر آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ حالات آپ کے قابو سے باہر ہو گئے ہیں، لیکن ایسے وقت میں جذباتی رد عمل دینے کی بجائے خاموشی اور صبر اختیار کرنا زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ فائنینشیل معاملات میں خاص طور پر سگنیچر یا معاہدے کرتے وقت مکمل احتیاط برتیں اور کسی بھی غیر واضح ڈاکومنٹ کو بغیر پڑھے قبول نہ کریں۔ گھریلو یا خاندانی معاملات میں بھی غیر ضروری مداخلت سے بچنا بہتر ہوگا، کیونکہ بعض اوقات دوسروں کے معاملات میں زیادہ دخل اندازی تنازعات کا باعث بن سکتی ہے۔ کوشش کریں کہ اس پورے ویک میں کیپریکونین ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 100 مرتبہ یا وہابو ضرور پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک نہ صرف آپ کے رزق میں برکت عطا کرے گا بلکہ دل کے سکون اور رکاوٹوں کے خاتمے کا بھی سبب بن سکتا ہے۔ اوورآل یہ ویک آپ لوگوں کے لیے محنت، صبر اور سمجھداری کا امتحان لے کر آیا ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ ترقی اور استحکام کے مواقع بھی نظر آتے ہیں۔ اگر آپ اپنے فیصلوں میں توازن اور دل اندیشی اختیار کریں گے تو آنے والے دنوں میں پازیٹیو رزلٹ دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ آخری میسج آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ کامیابی صرف محنت سے نہیں بلکہ درست وقت پر درست فیصلہ کرنے سے حاصل ہوتی ہے۔ اگر آپ اپنی صلاحیتوں پر یقین رکھیں اور ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں گے تو مشکلات کے باوجود آپ اپنے ٹارگٹ اچیو کر سکیں گے۔ اوورآل سٹارز کی پوزیشن آپ لوگوں کے لیے بہت پازیٹیو ہے، بس کوشش کرنی ہے کہ خود کو پازیٹیو رکھنا ہے اور اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کرنا ہے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔